बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं उधर कराची और सांगड़ के बाद थरपाकर में भी तीर चल गया। थरपाकर से कौमी असम्बली के हल्का NA 221 ज़िमनी इलेक्शन में 203 पोलिंग स्टेशन के गैर सरकारी गैर हतमी नताइज मौसूल हो गए। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अमीर अली शाह जिलानी 81,336 वोट लेकर आगे हैं। गैर हतमी और गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार निजामुद्दीन राहमो 31,319 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। थरपाकर में कौमी असम्बली का हल्का 221 है, जहां पर गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज मौसूल होने का सिलसिला जारी है। अमीन डिप्लाई हमारे साथ मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जान लेते हैं। अमीन डिप्लाई, अपडेट कीजिएगा। NA 221 पर आज ज़मीनी इलेक्शन की पोलिंग का अमल जैसे ही खत्म हुआ और गिनती का अमल शुरू होने के बाद जिस तरह ही रिजल्ट आना शुरू हुए तो पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार पीर अमीर अली शाह के वोट बढ़ते गए, PTI के निजामुद्दीन राहमो के वोट कम होते रहे। लोगों ने जश्न का समा बना दिया है। कहीं पे कोई गीत गा रहा है, कहीं पे कोई डांस कर रहा है, कोई बच्चे नाच रहे हैं। और इस वक्त मेरे साथ एक जियाली मौजूद है, उनसे पूछते हैं कि आप किस तरह एंजॉय करती है इस पीपल्स पार्टी के जीत को। हम ऐसे नारे की गूंज से हम शाम को हमें पता था कि हमें जीत की हमारी रीत है, हम जीतेंगे इंशाल्लाह, तो हमें पता था, इसलिए झुमरू पाले हैं। ये नौजवान बच्चे पीपल्स पार्टी के जीत पर एक जश्न का समय बनाया हुआ है। भंगड़े और डांस के साथ यहाँ पर बच्चे भी हैं तो बूढ़े भी हैं और एक खूबसूरत जश्न का समय है। जी बहुत शुक्रिया अमीन डिप्लाई। हुकूमती वज़रा की टीम भी डस्का पहुंच गई और अपने उम्मीदवार अली असद मलही की कामयाबी का उनकी जानिब से दावा कर दिया गया। वफाकी वज़रा ने नून लीग को भी निशाने पर रख लिया। शिबली फराज ने कहा कि नून लीग ने हमेशा पैसे और गुंडागर्दी की सियासत की। फवाद चौधरी बोले शिकस्त का मतलब धांधली नहीं होता। फिरदौस आशिक अवान बोली शाही खानदान ने इलेक्शन को खून आलूदा कर दिया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो कि हमेशा धौंस की, पैसे की, गुंडागर्दी की, कत्लो गारत की सियासत करती आई है, इस इलेक्शन में भी उन्होंने अपने स्पेशलिस्ट लोगों को यहाँ पे भेजा। राना सनाउल्लाह को, जावेद लतीफ़ को और उनके और जो रफ़का हैं उनकी सरबराही में जाने गई। उसमें इलेक्शन को आलूदा करने के लिए, खून आलूदा करने के लिए, लोगों को डराने के लिए, धमकाने के लिए उन्होंने ये इकदामात किए। देखिए, मरियम नवाज साहिबा से हसरत ही है हमें कि वो कोई सच भी बोल दें ज़िंदगी में। नौशहरा में और वजीराबाद में जहाँ पे अपोजिशन जीती वहाँ पे इलेक्शन फ्री एंड फेयर थे। डस्का जहाँ पे PTI जीती है वहाँ इलेक्शन में धांधली हो गई है। इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात का फौरी तौर के ऊपर ऐलान करना चाहिए। ये नून लीग का जो वावेल है और ये सिर्फ और सिर्फ हक़ाइक़ को मसख़ करने की ये एक साजिश है। इलेक्शन कमीशन आइन और कानून के जो कायदे ज़वाबित के तहत फैसले को अनाउंस करके कानून की बात को यकीनी बनाए। सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर ने डस्का इलेक्शन के एक प्रिजाइडिंग अफसर की वीडियो शेयर कर दी, जिसे पुलिस ने साथ ले जाने की कोशिश की लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। तसद्दुक़ हुसैन नामी प्रिजाइडिंग अफसर का इस हवाले से कहना था कि इलेक्शन खत्म होने से 1 घंटा पहले 2 मुलाजिम आए और कहा आप हमारी गाड़ी में साथ जाएंगे। उसने अपना नाम असद बताया और उसका ताल्लुक स्पेशल ब्रांच से था। ये जो वीडियो है ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास भी मौजूद है और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जिस दिन NA 75 में बाई इलेक्शन हो रहा था तो पोलिंग ख़त्म होने के बाद जब उनके 20-22 के करीब प्रिजाइडिंग अफसरान रिटर्निंग अफसर के पास नहीं आए तो उन्होंने उनमें से बहुतों को फ़ोन किया, उनके फ़ोन बंद थे। तो उसी वक्त कुछ ऐसे भी प्रिजाइडिंग अफसरान थे जिन्होंने रिटर्निंग अफसर को बताया जी कि हमें भी रोकने की कोशिश की गई थी। हमें कहा गया था कि आप इलेक्शन कमीशन की गाड़ी में ना आए, आप प्राइवेट गाड़ियों में आए, और लेकिन हमने ये बात नहीं सुनी तो शायद जो लोग नहीं आए उनको कहीं पे ले गए हैं। तो ये रिटर्निंग अफसर ने इलेक्शन कमीशन को ये सारी बात उस वक्त भी बता दी थी और उसके बाद फिर ये एक अफसर जो है उसकी ये वीडियो भी इलेक्शन कमीशन के पास पहुंच गई थी। तो इसकी अब एक इलेक्शन कमीशन इंक्वायरी कर रहे हैं, इसलिए उन्होंने इलेक्शन का रिजल्ट भी रोका हुआ है और हो सकता है कि इसमें कुछ लोगों को आइडेंटिफाई किया जाए जो कि प्रिजाइडिंग अफसरान को रोक रहे थे और उनको जबरदस्ती अपने साथ ले गए। ऐवान बाला के इंतखाबात में कामयाबी यकीनी बनाने के हवाले से तहरीक इंसाफ, MQM और GDA पर मुश्तमिल हुकूमी इत्तेहाद ने हाथ मिला दिया। PTR ने मुत्तहिदा को अगले बजट में नई मरदमशुमारी के हवाले से फंड्स मुख्तस करने की यकीन दहानी करवा दी। तफसीलात देखते हैं हसन अब्बास की इस रिपोर्ट में।
में तहरीक इंसाफ का वफ्द वफाकी वजीर असद उमर और वजीर खजाना अब्दुल हफीज शेख की सरबराही में पहले MKM के मरकज और फिर पीर पगारा के घर पहुंचा। मुलाकात के बाद पीर सदरुद्दीन राश्दी ने सेनेट इंतखाबात में मिलकर मुकाबला करने का ऐलान किया। PTI, MKM और GDA मुतफिका एक ग्रुप की हैसियत में मुस्तकबिल के लिए भी इकट्ठे रहेगी, इस इलेक्शन में भी इकट्ठे वोट देगी। इससे पहले हुकूमती वफ्द से मुलाकात के बाद MKM के रहनुमा फैसल सब्जवारी ने बताया कि नई मर्दमशुमारी समेत कई मामलात पर पेशरफ्त हुई है। हम ये समझते हैं कि तहरीक इंसाफ भी हमारे इसी मौक़िफ़ की हामी है। उनका भी यही मौक़िफ़ है कि कराची के बिलखुसूस मर्दमशुमारी के हवाले से बहुत देरीना तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उसको दूर करने के लिए खामियों से आरी एक खामियों से पाक ऐसी मर्दमशुमारी हो। वफाकी वजीर खजाना अब्दुल हफीज शेख का कहना था कि हुकूमत सेनेट इंतखाबात में पार्टी वफादारी को यकीनी बनाकर इंतखाबी अमल को शफाफ बनाना चाहती है। हम चाहते हैं कि इसकी इलेक्शन एक ऐसे माहौल में हो जो शफाफ है और ये महज़ब अंदाज में होनी चाहिए। इसमें हमें एक दूसरे को बुरा भला कहने की ज़रूरत नहीं। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी असद उमर का कहना था कि अगर पुराने तरीक़ाकार के तहत वोटिंग हुई तो हुकूमती इत्तेहाद 2 से 3 नशिस्तें ज्यादा जीत जाएगा। और शहरी इक़्तिदार के बासी भी महंगाई से परेशान दिखाई देते हैं। शहरियों का कहना है कि बजट कम और महंगाई ज्यादा है। सबा बजीर की रिपोर्ट देखिए। आए रोज बढ़ती महंगाई से आवाम बेहाल। आटा, चीनी, पेट्रोल, फल और सब्जियां कीमतें आसमान को छूने लगी। इस्लामाबाद के सस्ते बाजारों में लोगों का रश तो नजर आया, पर लोग कम बजट और महंगाई ज्यादा पर हुकूमत पर तनकीद करते नजर आए। आजकल का जो सिस्टम है ना तो बहुत ही मुश्किल हो गया। ठीक है, ये तो अल्लाह पाक के करम है जो पूरी कर रहे हैं, इंसान के बस का काम तो अब नहीं रहा। हर बंदा इस चीज से इतना तंग हो गया। पेट्रोल अब महीने में 4 दफा बढ़ रहा है, बिजली का हर दूसरे दिन बढ़ जाती है, गैस बढ़ जाती है। अब इस हुकूमत को लोगों ने वोट दे के पछता रहे हैं कि क्या गलती कर ली है। महंगाई की मारी आवाम का कहना था कि 2 वक्त की रोटी भी मुश्किल हो गई है। 2 टाइम रोटी का खाते हैं, एक सुबह और एक शाम के टाइम। पहले हम कहते थे ये भी खा ले, वो भी खा ले, बड़ी मतलब बंदे की ख्वाहिश होती है ये भी खा लूँ, वो चीज़ देखी समोसे वो भी खा लूँ, बर्गर खा लूँ, कुछ खा लूँ। अब बंदा कहता है बस गुजारा चलाएं। शहरियों का कहना था कि हुकूमत को महंगाई कम करके अवाम को रिलीफ देना चाहिए। कैमरामैन अरसलान बलोच के हमरा सबा बजीर, 24 न्यूज़, इस्लामाबाद। कराची के मशहूर ज़माना PK भी PSL की रौनक बढ़ाने के लिए स्टेडियम में मौजूद रहे। कहने लगे कि तमाशाइयों के बगैर PSL में मजा नहीं, उनकी तादाद में इजाफा होना चाहिए। और अभी PSLवा में आया हूँ और भाया बहुत मजा आया है, लेकिन भाया ये PSLवा में हम तमाशाई को मिसिंग कर रहा हूँ। हमको लगा था कि भाया हमरे PSLवा में अगर बहुत सारा लोग होगा तो ये जितना भी टीम है उन सब का बैटरिया फुल चार्ज होगा। तो हम लोगन को मिस कर रहा हूँ भाया। कौमी बैडमिंटन चैंपियन हूर शहजाद और साथी खिलाड़ी पलवशा शबीर ने पाकिस्तान सुपर लीग के नेकात पर खुशी का इजहार किया है। दोनों खिलाड़ियों ने अपनी पसंदीदा टीमों और खिलाड़ियों के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। मेरा नाम है पलवशा बशीर और मैं नेशनल बैडमिंटन चैंपियन हूँ ऑफ पाकिस्तान। जहाँ तक PSL की बात होती है और मेरी फेवरेट टीम की बात होती है तो एज़ यूजुअल मेरी फेवरेट टीम जो है वो इस वक्त भी क्वेटा ग्लैडिएटर्स है। क्रिस गेल जो कि मेरे फेवरेट है और मैं लुक फॉरवर्ड करती हूँ जब वो खेल रहे होते हैं। मेरा ख्याल है डेवनपोर्ट को कल बैटिंग का चांस नहीं दिया गया था अगेंस्ट कराची किंग्स, बट डेफिनेटली ही इज़ अ वेरी गुड बैट्समैन। अगर हम अपने पाकिस्तानी प्लेयर्स की बात करते हैं तो तीनों फॉर्मेट के जो कैप्टन रह चुके हैं सरफराज अहमद, मेरा ख्याल है ही इज़ अ लेजेंड ऑफ क्वेटा ग्लैडिएटर्स की टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और मैं उम्मीद करती हूँ कि इस दफ़ा इंशाल्लाह क्वेटा ग्लैडिएटर्स ये ट्रॉफी ले जाए। ऑल द बेस्ट टू ऑल द टीम्स। थैंक यू। मेरा नाम माहूर शहजाद है और मैं पाकिस्तान की नंबर 1 बैडमिंटन प्लेयर हूँ। बहुत खुशी की बात है कि PSL 6 शुरू हो गया है और क्योंकि मैं कराची में रहती हूँ और लाहौर में पैदा हुई हूँ तो मैं कराची किंग्स और लाहौर कलंदर्स दोनों को सपोर्ट कर रही हूँ। लेकिन अगर किसी एक फेवरेट टीम की बात की जाए तो लाहौर कलंदर्स मेरी फेवरेट टीम है और मैं उम्मीद करती हूँ कि वो इस बार बहुत अच्छा खेलेंगे और ओवरऑल हमें PSL 6 में एक अच्छा कॉम्पिटिशन देखने को मिलेगा। सोशल मीडिया स्टार दनानीर मुबीन पेशावर ज़ल्मी फैमिली का हिस्सा बन गए। अपने अंदाज में टीम को और PSL को सपोर्ट भी कर दिया। ये स्टेडियम है और ये हमारा PSL 6 हो रहा है। ये मैं हूँ, ये स्टेडियम है और ये हमारा PSL 6 हो रहा है।
اسلام آباد کے قدیم ریلوے اسٹیشن گولرا سے سفاری ٹورسٹ ٹرین کا افتتاح کیا جا چکا ہے۔ شہریوں کو اٹک خود ریلوے اسٹیشن تک سفاری ٹرین میں سیر کروائی گئی۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے کہا ہے کہ ریلوے سیاحت کے فروغ کے حوالے سے اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ رپورٹ کر رہی ہیں روزینہ علی۔ گولڈا ریلوے اسٹیشن سے 75 کلومیٹر کے ٹریک پر سفاری ٹرین کا آغاز کر دیا گیا۔ شہری جمعہ، ہفتہ اور اتوار کے روز سفاری کوچ اور سالون میں سوار ہو کر تفریح کا مزہ لیں گے۔ شہری حسن عبدال اور پھر اٹک خورد تک دلچسپ سفر کا مزہ۔ افتتاحی تقریب سے خطاب میں وزیر ریلوے اعظم سواتی نے کہا کہ ریلوے ملکی ترقی اور وزیر اعظم کے ویژن کے مطابق سیاحت کے فروغ میں نمایاں کردار ادا کرے گی۔ ریلوے بہت بڑا ٹورزم میں کردار ادا کرے گا۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ شاید اگلے ہفتے یا اسی ہفتے جو ہے عمران خان صاحب خود بھی آئیں گے، سارے ایمبیسڈر آئیں گے، یہاں پہ ایک اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ کر رہے ہیں۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے کہا کہ ٹورسٹ سفاری ٹرین تفریح کے علاوہ سیاحت کے فروغ اور ثقافتی ورثہ کو اجاگر کرنے میں مددگار ثابت ہوگی۔ انشاءاللہ پاکستان ریلوے ترقی بھی کرے گا اور اس سے پاکستان کی معیشت، پاکستان کے عوام اور ان سب کے لیے فائدہ ہوگا۔ سفاری ٹرین میں سفر کرنے والے شہریوں نے اس سہولت کو خوب سراہا۔ اٹک سٹی آپ کو لے کے جا رہے ہیں، یہ سارا پھرا رہے ہیں، اچھا ہے، مزے کا، اچھا لگ رہا ہے، بہت پرسکون ہے اور اطمینان ہے، کسی قسم کا ڈر خوف نہیں ہے۔ مزہ آ رہا ہے اور ٹرین بھی بہت اچھی ہے اور یہاں کا انوائرمنٹ بھی بہت اچھا ہے۔ سفاری کوچ میں بڑوں کے لیے 1000 روپے، بچوں کے لیے 500 روپے اور سالون کا ٹکٹ 3000 روپے ہے۔ سفاری ٹرین شہریوں کی توجہ کا خصوصی مرکز بن گئی۔ شہری کہتے ہیں راولپنڈی سے اٹک خورد تک سفاری ٹرین میں سفر سیاحت کے فروغ میں سنگ میل ثابت ہوگا۔ کیمرامین عاقب جاوید کے ساتھ روزینہ علی، 24 نیوز، اٹک خورد۔ کراچی کے علاقے لیاری میں 2019 سے بند 4 RO پلانٹس کا افتتاح کر دیا گیا۔ وزیر اطلاعات و بلدیات ناصر حسین شاہ اس حوالے سے کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی عوامی جماعت ہے، جو وعدہ کرتی ہے اس پر یو ٹرن نہیں لیتی۔ چیئرمین بلاول بھٹو کی خصوصی ہدایات پر صوبے میں ترقی کا سفر جاری ہے۔ لیاری میں پانی کا اہم مسئلہ ہے جس کو حل کر دیا۔ ٹرانس کراچی اور احمد شاہ RO پلانٹ کو بھی جلد فعال کر دیا جائے گا۔ لیاری میں ڈرینیج اور سیوریج کا کام کیا گیا ہے۔ بلاول بھٹو نے لیاری میں انجینئرنگ یونیورسٹی کے قیام کی ہدایات دی ہیں۔ لیاری کے نوجوانوں کو میرٹ پر ملازمتوں میں حصہ دیا جائے گا۔ لیاری کے عوام RO پلانٹس کی اونرشپ لیں اور ان کی حفاظت کریں۔ لاہور کی ماڈل ٹاؤن سوسائٹی کا سال 2021 کے عہدیداران کے انتخاب کے حوالے سے الیکشن ہوا۔ ماڈل ٹاؤن گروپ نے کلین سویپ کر دیا ہے۔ داؤد باری صدر اور حسیب الرحمان نائب صدر بن گئے۔ حامیوں نے جشن منایا اور ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے۔ سعود بٹ کی رپورٹ دیکھیے۔ ماڈل ٹاؤن گروپ نے سال 2021 سے 23 انتخابات میں میدان مار لیا۔ داؤد باری 1455 ووٹ لے کر صدر، جبکہ حسیب الرحمان خان 1394 ووٹ حاصل کر کے نائب صدر منتخب ہو گئے۔ دوسری جانب ریفارمز گروپ کے امیدوار بریگیڈیئر ریٹائرڈ حامد خلیل نے 580 ووٹ، جبکہ امیدوار نائب صدر کیسر ناصر احمد نے 615 ووٹ حاصل کیے۔ کامیابی سمیٹنے والے نو منتخب صدر داؤد باری کا کہنا تھا کہ ماڈل ٹاؤن رہائشیوں کے ووٹ پر ان کا شکر گزار ہوں۔ صاحبزادہ حسیب الرحمان نے کہا کہ سوسائٹی کی ڈیولپمنٹ اولین ترجیح ہے، رہائشیوں سے کیے گئے وعدوں کو جلد از جلد پورا کیا جائے گا۔ سب سے پہلے تو اپنا اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج ہمیں یہ فتح نصیب کی۔ اس کے بعد میں اپنے چیئرمین ماڈل ٹاؤن گروپ میں عامر صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس کے بعد میں تمام معزز ممبران ماڈل ٹاؤن کے جن لوگوں نے ہمیں سپورٹ بھی کیا، ہمیں ووٹ بھی دیے اور آج ہمیں جتوا کے انہوں نے یہاں پہ لا کے کھڑا کر دیا۔ ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا بہت شکر گزار ہوں اور اپنے ماڈل ٹاؤن کے ممبران کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں جنہوں نے ہمارے پہ اعتماد کیا۔ رزلٹ کے مطابق ایگزیکٹو ممبران میں اے بلاک سے حسن طارق 114، فیض الرحمان خان 101، بی بلاک سے ریحان اشتیاق الرحمان 168 اور سی بلاک سے میاں وحید احمد 166 ووٹ لے کر منتخب ہوئے۔ عامر علی الوی 200، طارق فاروق 198، ڈی بلاک سے محمد منصور اختر 211، عمر فاروق خان شیروانی 195، ای بلاک سے سردار اسد اقبال منتخب ہوئے، اور میاں حماد حسن بلا مقابلہ ایف بلاک میاں زبیر سرور 142، ابرار رانا 124، جی بلاک سے سید واصف نعیم ترمزی 216، عثمان رفیق 190، ایچ بلاک سے عمران یاسین شیخ 152، نعمان خالد 141، جے بلاک سے محمد فیصل 90، رانا عبدالیزدانی 67 ووٹ لے کر، جبکہ کے بلاک سے محمد احسن، اشفاق صابر قریشی اور محمد عاطف صدیق بلا مقابلہ منتخب ہوئے۔
شہرہ افاق ٹرکش ڈرامہ ارطغرل غازی میں الب کا مرکزی کردار ادا کرنے والی محمد پالا، گوکھان کراسک اور حکان سیرم نے سٹی نیوز نیٹ ورک کے ہیڈ آفس کا دورہ کیا اور نیوز اسٹوڈیوز، نیوز روم، سوشل میڈیا ڈپارٹمنٹ اور نیوز بیپر سیکشن میں ورکر سے ملے۔ سعید احمد سعید کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ ترکی کے شورائے آفاق ڈرامہ سیریل ارطغرل غازی میں اداکاری کے جوہر دکھانے والے ترک اداکاروں محمد پالا، گوکھان کراسک اور حکام سیرم نے سماجی شخصیت شاہد قادر اور چیئرمین لاہور ریسٹورنٹ ایسوسی ایشن محمد عامر قریشی کی قیادت میں سٹی نیوز نیٹ ورک کا دورہ کیا۔ اس موقع پر سینئر صحافی و تجزیہ نگار سلیم بخاری نے مہمانوں کا استقبال کیا۔ سینئر صحافی راؤ دلشاد، طاہر جمیل، شہزاد پاشا، اسد ندیم، بسام سلطان، محمد اویس، شہریار خالد بھی موجود تھے۔ مہمانوں کو نیوز اسٹوڈیو، نیوز روم، سوشل میڈیا ڈپارٹمنٹ اور نیوز پیپر سیکشن کا دورہ کروایا گیا۔ ترک اداکاروں نے سٹی نیوز نیٹ ورک کے دورے پر خوشی کا اظہار کیا۔ مہمانوں کا کہنا تھا کہ ملک کے سب سے بڑے صحافتی ادارے میں آ کر بہت خوشی ہوئی۔ نوجوان صحافیوں سے ملاقات کروانے پر شاہد قادر اور عامر قریشی کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ہمیں شاہد قادر پر فخر ہے۔ So nice things to us, and he say this is our second home. Yes, here is the second home. We don't need any invite. We can come. We know that, and you are also welcome to Turkey. Thank you very much. Aranızda olmaktan çok mutluyum. यहाँ पे आके मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई है। İyi ki sizleri tanıdım. Uzaktan çok seviyordum. Şimdi yakınınıza geldim. Aynı biz gibi olduğunuzu gördüm. Sizin bizden, bizim sizden hiçbir farkımız yok. Hepimiz kardeşiz. Pakistan ve Türkiye'nin dostluğu adına aktörler olarak elimizden geleni yapacağız ve bundan hiçbirinizin şüphesi olmasın. Teşekkür ediyorum bizi burada ağırladığınız için. سینئر صحافی و تجزیہ نگار سلیم بخاری کا کہنا تھا کہ ارطغرل ڈرامے کو شاندار اداکاری پر پاکستان سمیت دنیا بھر میں کافی مقبولیت حاصل ہوئی۔ پاکستان کے عوام ترکی کے ساتھ محبت کرتے ہیں اور یہ دوستی تا حیات رہے گی۔ Every small child, every woman and every college going girl, university going, every member of the society, they know you as good as they know their family. ترک مہمانوں نے اپنے مختصر دورے کے دوران سٹی نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کی خواہش کا اظہار کر دیا۔ اس موقع پر سٹی نیوز نیٹ ورک کے سٹاف نے ترک اداکاروں کے ہمراہ سیلفیاں اور تصاویر بھی بنوائی۔ کراچی میں پاکستان فیشن ویک کے دوسرے روز بھی حسیناؤں نے خوب جلوے بکھیرے۔ کہیں ایسٹرن تو کہیں ویسٹرن کے رنگ نمایاں نظر آئے۔ معروف ماڈل نوشین شاہ راہیل بیگ کے ہمراہ موجود ہیں۔ ان کا کیا کہنا ہے، راہیل بیگ سے جان لیتے ہیں۔ راہیل اپڈیٹ کیجیے گا۔ فیشن پاکستان ویک کا دوسرا اور آخری روز اور آج بھی 7 ڈیزائنرز کے کلیکشن پیش کی گئی، مختلف نت نئے انداز کے ملبوسات متعارف کروائے گئے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ماڈل اور ایکٹریس نوشین شاہ موجود ہیں۔ بہت خوبصورت سا لباس، عروسی لباس میں ملبوس ہے۔ نوشین کیا کہتے ہیں؟ بہت اچھا، اٹ واز ویری نائس، امیزنگ۔ آئی تھنک ایس او پیز کے ساتھ یہ شو ہوا ہے جو بہت ضروری ہے۔ ایک تو یہ اچھا ہو گیا کہ لوگ تھوڑا سا انٹرٹین ہوئے ہیں، یہ ایک اچھی بات ہے۔ انوائٹ بہت کم لوگوں کو کیا گیا ہے تو وہ بھی ایک اچھی بات۔ The security and the safety in mind, they have organized everything, so it was good. Overall, it was wonderful. جی یہ ہے ندا ڈیلفی کا۔ بالکل جی، ہمارے ساتھ اس وقت موجود تھی ہے بلکہ نوشین شاہ، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ فیشن پاکستان ویک بہت بہتر اور اچھے انداز میں رہا اور کووڈ کی جتنی بھی تمام احتیاطی تدابیر تھی اس کے اوپر عمل پیرا ہوتے ہوئے۔ راہیل بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہیے۔